अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग सूरह बकरा की आयत नंबर 271 और 272 से लर्न करेंगे। बहुत ही ध्यान और तवज्जो सुनिएगा और अपनी जिंदगी में इस पर अमल करने की जरूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते। रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िया अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िया अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन अगर तुबदू तुम जाहिर करो, तुबदू तुम जाहिर करो, तुबदू तुम जाहिर करो अस्सदाक़ात सदक़ात, अस्सदाक़ात सदक़ात, अस्सदाक़ात सदक़ात फ़निइम्मा तो क्या ही अच्छा है, फ़निइम्मा तो क्या ही अच्छा है, फ़निइम्मा तो क्या ही अच्छा है, हिया वो व इन और अगर, व इन और अगर, व इन और अगर तुख़्फ़ूहा तुम छुपाओ उन्हें, तुख़्फ़ूहा तुम छुपाओ उन्हें, तुख़्फ़ूहा तुम छुपाओ उन्हें, व तु'तूहा और तुम दो उन्हें, व तु'तूहा और तुम दो उन्हें, व तु'तूहा और तुम दो उन्हें अल-फ़ुक़रा फ़ुक़रा को, अल-फ़ुक़रा फ़ुक़रा को, अल-फ़ुक़रा फ़ुक़रा को, फ़हुआ तो वो, फ़हुआ तो वो, फ़हुआ तो वो खैरुन बेहतर है, खैरुन बेहतर है, खैरुन बेहतर है लकुम तुम्हारे लिए, लकुम तुम्हारे लिए, लकुम तुम्हारे लिए, वयुकफ़िरु और वो दूर कर देगा, वयुकफ़िरु और वो दूर कर देगा, वयुकफ़िरु और वो दूर कर देगा अनकुम तुमसे, अनकुम तुमसे, अंकुम तुमसे, मिन सय्यातिकुम तुम्हारी बुराइयों को, मिन सय्यातिकुम तुम्हारी बुराइयों को, मिन सय्यातिकुम तुम्हारी बुराइयों को, वल्लाहु और अल्लाह, वल्लाहु और अल्लाह, वल्लाहु और अल्लाह बिमा उससे जो, बिमा उससे जो, बिमा उससे जो तामलून तुम अमल करते हो, तामलून तुम अमल करते हो, तामलून तुम अमल करते हो, खबीरुन खूब खबर बाखबर है, खबीरुन खूब बाखबर है, खबीरुन खूब बाखबर है। अब इसे रवां से पढ़ लेंगे। इन तुबदु सदक़ाति फनिइम्मा फ़िहिया व इन तुख़्फ़ूहा व तु'तूहल फ़ुक़रा फ़हुवा खैरुल लकुम व युकफ़्फ़िरु अन्कुम मिन सय्यातिकुम वल्लाहु बिमा तअमलून ख़बीर। अगर तुम जाहिर करो सदक़ात तो कहाँ ही छुपा है, तो कहाँ क्या ही छुपा है वो अगर तुम छुपाओ उन्हें हो और तुम दो उन्हें फ़ुक़रा को तो वो बेहतर है तुम्हारे लिए और वो दूर कर देगा तुमसे तुम्हारी बुराइयों को और अल्लाह उससे जो तुम अमल करते हो खूब बाखबर है। एक बार वापस से इसे रिपीट करेंगे। इन तुबदू सदक़ाति फ़निइम्मा हिया व इन तुख़्फ़ूहा व तु'तूहल फ़ुक़रा फ़हुवा खैरुल लकुम व युकफ़्फ़िरु अन्कुम मिन सय्यातिकुम वल्लाहु बिमा तअमलून ख़बीर। और अगर तुम जाहिर करो सदक़ात तो क्या ही अच्छा है, वो और अगर तुम छुपाओ उन्हें और तुम दो उन्हें फ़ुक़रा को तो वो बेहतर है तुम्हारे लिए और दूर कर देगा तुमसे तुम्हारी बुराइयों को और अल्लाह उससे जो तुम अमल करते हो खूब बाखबर है। अब आयत नंबर 272 लर्न करेंगे। लईसा नहीं है, लईसा नहीं है, लईसा नहीं है। अब अलैका आप पर, अलैका आप पर, अलैका आप पर, हुदाहुम हिदायत देना उन्हें, हुदाहुम हिदायत देता उन्हें, हुदाहुम हिदायत देता उन्हें, वलाकिन्ना और लेकिन, वलाकिन्ना और लेकिन, वलाकिन्ना और लेकिन, अल्लाह अल्लाह, अल्लाह अल्लाह, अल्लाह अल्लाह यहदी हिदायत देता है, यहदी हिदायत देता है, यहदी हिदायत देता है, मन यशा जिसे वो चाहता है, मन यशा जिसे वो चाहता है, मन यशाउ जिसे वो चाहता है, वमा और जो, वमा और जो, वमा और जो तुम खर्च करोगे, तुम खर्च करोगे, तुम खर्च करोगे, मिन खैरिन माल में से, मिन खैरिन
مال میں سے، من خیرن مال میں سے، فلانفسکم تو تمہارے نفسوں کے لیے ہے، فلانفسکم تو تمہاری نفسوں کے لیے ہے، فلانفسکم تو تمہارے نفسوں کے لیے ہے، وما اور نہیں، وما اور نہیں، وما اور نہیں، تنفقونا تم خرچ کرتے، تنفقونا تم خرچ کرتے، تنفقونا تم خرچ کرتے، الا مگر، الا مگر، الا مگر، ابتغاء چاہنے کے لیے، ابتغاء چاہنے کے لیے، ابتغاء چاہنے کے لیے، وجہی چہرہ، وجہی چہرہ، وجہی چہرہ، اللہ ہی اللہ کا، اللہ ہی اللہ کا، اللہ ہی اللہ کا، وما اور جو، وما اور جو، وما اور جو، تنفقونا تم خرچ کرو گے، تنفقونا تم خرچ کرو گے، تنفقو تم خرچ کرو، من خیرن مال میں سے، من خیرن مال میں سے، من خیرن مال میں سے، یوفا وہ پورا دے دیا جائے گا، یوفا وہ پورا دے دیا جائے گا، یوفا وہ پورا دے دیا جائے گا، الیکم تمہیں، الیکم تمہیں، علیکم تمہیں، وانتم اور تم، وانتم اور تم، وانتم اور تم، لا تظلمون نہ تم ظلم کیے جاؤ گے، لا تظلمون نہ تم ظلم کیے جاؤ گے، لا تظلمون نہ تم ظلم کیے جاؤ گے۔ اب اسے رواں سے پڑھ لیں گے۔ لیس علیک ہداہم ولکن اللہ یہدی من یشاء وما تنفقوا من خیر فلانفسکم وما تنفقون الا ابتغاء وجہ اللہ وما تنفقوا من خیر یوفى الیکم وانتم لا تظلمون۔ نہیں ہے آپ پر ہدایت دیتا انہیں، اور لیکن اللہ ہدایت دیتا ہے جسے وہ چاہتا ہے، اور جو تم خرچ کرو گے مال میں سے تو تمہارے نفسوں کے لیے ہے، اور نہیں تم خرچ کرتے مگر چاہنے کے لیے چہرہ اللہ کا، اور جو تم خرچ کرو گے مال میں سے اوپر وہ پورا دے دیا جائے گا تمہیں، اور نہ تم ظلم کیے جاؤ گے۔ اگر بات بس اسے ریپیٹ کریں گے، لیس علیک ہداہم ولکن اللہ یہدی من یشاء وما تنفقوا من خیر فلانفسکم وما تنفقون الا ابتغاء وجہ اللہ وما تنفقوا من خیر یوفى الیکم وانتم لا تظلمون۔ نہیں ہے آپ پر ہدایت دیتا تمہیں، اور لیکن اللہ ہدایت دیتا ہے جسے وہ چاہتا ہے، اور جو تم خرچ کرو گے مال میں سے تو تمہارے نفسوں کے لیے، اور نہیں تم خرچ کرتے مگر چاہنے کے لیے چہرہ اللہ کا، اور جو تم خرچ کرو گے مال میں سے وہ پورا دے دیا جائے گا تمہیں، اور نہ تم ظلم کیے جاؤ گے۔ الحمدللہ الحمدللہ ہماری ورڈ ٹو ورڈ میننگ جو ہے مکمل ہو چکی ہے۔ بہت ہی دھیان اور توجہ سنیں اور اپنی زندگی میں اس پر عمل کرنے کی ضرور کوشش کیجیے گا۔ چلیے ہم سب ایک فیملی کی جیسا مل کر اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے تاکہ ہم سب جو ہے نا قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ، اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ چلیے دعا پڑھ لیتے ہیں۔ سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔